बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं तमाम दोस्त आप खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, कल के सबक में हम तख्ती नंबर 6 यानी जो पिछले असबाग जितने असबाग हम पिछले तख्तियों में पढ़ चुके हैं उनका जो मश्क और ख़ुलासा था तख्ती नंबर 6 के अंदर, वो हम पिछले सबक के अंदर मुकम्मल कर चुके हैं। तो आज के सबक में हम तख्ती नंबर 7 यानी कड़ी हरकात को पढ़ेंगे। कड़ा ज़बर, कड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, इन तीन हरकात के बारे में आज हम बतलाएंगे। और ये तीन हरकात जो है इनकी पहचान हम आज करवाएंगे। तो नाज़रीन, आज का हमारा ये सबक भी बहुत अहम है, क्योंकि इनका इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा होता है। कड़ी जो हरकात है इनका इस्तेमाल भी कुरान करीम के अंदर बहुत ज़्यादा जगहों पर हुआ है। तो इसलिए इनकी पहचान और इनका पढ़ने का तरीका ये सीखना इंतहाई लाज़मी है कि मतलब इसको कितना हमने लंबा करना है और कहाँ पर लंबा करना है और इसके पढ़ने का क्या तरीका है। तो इसकी पहचान भी बहुत ज़रूरी है ताकि कुरान करीम के अंदर हमें इसको पढ़ते वक्त कोई मसला फिर दरपेश ना आए। तो जिस तरह पिछले तख्ती में हरकात के अंदर हम पढ़ चुके थे, तख्ती नंबर 4 में ज़बर ज़ेर पेश के, उसको ज़बर और ज़ेर पेश को कहा जाता है पड़ी हरकत, यानी पड़ी हरकत जो पड़े होते हैं, जिस तरह ज़मीन पर घिस पड़ी होती है ना, और ये जो है इनको कहते हैं कड़ी हरकत, क्योंकि ये कड़े होते हैं ना। जो कड़ा ज़बर होता है वो भी कड़ा होता है ऊपर हरफ के ऊपर, और जो कड़ी ज़ेर होता है वो भी कड़ा होता है हरफ के नीचे। तो इसलिए इनको कड़ी हरकत कहा जाता है। अब कड़ा ज़बर, कड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, पहली बात तो ये है कि इनको क्या कहते हैं, इनको कड़ी हरकत कहते हैं। दूसरी बात ये है कि कड़ा ज़बर अलिफ मद्दा की जगह, कड़ी ज़ेर या मद्दा की जगह, और उल्टा पेश वाव मद्दा की जगह होता है। यानी क्या मतलब ये है कि हमने कड़ी ज़बर को अलिफ मद्दा की बराबर जो है हमने इसको लंबा करना है, और इसी तरह जो है या कड़ी ज़ेर को हमने या मद्दा की जगह पर बराबर करना है। और इसकी ये उनकी कायम मुकाम है, ये जो तीनों हरकत है ये उनके कायम मुकाम है मद्दात के। ये जो हुरूफ मद्दा है 3 अलिफ वाव या, इनकी तफसील आगे आएगी इंशाल्लाह। आगे हम पढ़ेंगे कि हुरूफ मद्दा क्या होता है और उसको पढ़ने का क्या तरीका है, और उसको जो है उसकी पहचान हम कैसे करेंगे, इसके बारे में हम आगे जाकर फिर पढ़ लेंगे अपनी जगह पर। तो कड़ी हरकत को एक अलिफ की मकदार खींच कर पढ़ते हैं, यानी एक अलिफ की मकदार इनको हम खींचा करेंगे, लंबा क्या करेंगे। तो चलते हैं जी आज के अपने सबक की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा कड़ा ज़बर बा, बा कड़ी ज़ेर बी, बा उल्टा पेश बू, बा बी बू। या कड़ी ज़बर या कड़ी ज़ेर यी, या उल्टा पेश यू, या यी यू। रा कड़ी ज़बर रा कड़ी ज़ेर री, रा उल्टा पेश रू, रा री रू। मीम कड़ी ज़बर मा,
میم کڑی زیر می، میم الٹا پیش مو، ما می مو. لام کڑی زبر لا، لام کڑی زیر لی، لام الٹا پیش لو، لا لی لو. واو کڑی زبر وا، واو کڑی زیر وی، واو الٹا پیش وو، وا وی وو. نون کڑی زبر نا، نون کڑی زیر نی، نون الٹا پیش نو، نا نی نو. حمزہ کڑی زبر آ، حمزہ کڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او. ہا کڑی زبر ہا، ہا الٹا پیش ہو، ہا کڑی زیر ہی، ہا ہی ہو. عین کڑی زبر ع، عین کڑی زیر عی، عین الٹا پیش عو، ع عی عو. غین کڑی زبر غا، غین کڑی زیر غی، غین الٹا پیش غو، غا غی غو. حا کڑی زبر حا، حا کڑی زیر حی، حا الٹا پیش حو، حا حی حو. خا کڑی زبر خا، خا کڑی زیر خی، خا الٹا پیش خو، خا خی خو. تا کڑی زبر تا، تا کڑی زیر تی، تا الٹا پیش تو، تا تی تو. ثا کڑی زبر ثا، ثا کڑی زیر ثی، ثا الٹا پیش ثو، ثا ثی ثو. جیم کڑی زبر جا، جیم کڑی زیر جی، جیم الٹا پیش جو، جا جی جو. دال کڑی زبر دا، دال کڑی زیر دی، دال الٹا پیش دو، دا دی دو. ذال کڑی زبر ذا، ذال کڑی زیر ذی، ذال الٹا پیش ذو، ذا ذی ذو. زا کڑی زبر زا، زا کڑی زیر زی، زا الٹا پیش زو، زا زی زو. سین کڑی زبر سا، سین کڑی زیر سی، سین الٹا پیش سو، سا سی سو. شین کڑی زبر شا، شین کڑی زیر شی، شین الٹا پیش شو، شا شی شو. صاد کڑی زبر صا، صاد کڑی زیر صی، صاد الٹا پیش صو، صا صی صو. ضاد کڑی زبر ضا، ضاد کڑی زیر ضی، ضاد الٹا پیش ضو، ضا ضی ضو. طا کڑی زبر طا، طا کڑی زیر طی، طا الٹا پیش تو، طا طی تو. ضا کڑی زبر ضا، ضا کڑی زیر ضی، ضا الٹا پیش زو، ضا
زی زو. فا کڑی زبر فا، فا کڑی زیر فی، فا الٹا پیش فو، فا فی فو. قاف کڑی زبر قا، قاف کڑی زیر قی، قاف الٹا پیش قو، قا قی قو. کاف کڑی زبر کا، کاف کڑی زیر کی، کاف الٹا پیش کو، کا کی کو. حمزہ کڑی زبر آ، حمزہ کڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او. ہا کڑی زبر ہا، ہا کڑی زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا ہی ہو. حمزہ کڑی زبر آ، حمزہ کڑی زیر ای، حمزہ الٹا پیش او، آ ای او. اب دیکھیں ناظرین یہاں پر جو حمزہ ہے، یہاں پر حمزہ جو ہے یہ ایک الف کی شکل میں ہے اور دوسرا جو ہے وہ حمزہ کی شکل میں ہے، لیکن میں نے کہا تھا کہ حرکات جس پر آئے چاہے وہ الف کی شکل میں بھی ہو تو وہ حمزہ بن جاتا ہے جس پر حرکت آ جائے. تو آج کا سبق اتنا ہی ہے، ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.